बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और ख़बर यह है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने कत्ल की प्रेडिक्शन कर दी है, इसके साथ ही अपनी वसीयत भी लिखवा दी है। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन तैयारियां हो चुकी हैं, आखिर किस किस्म की इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि ईरान को स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के हवाले से 24 घंटे का टाइम दिया गया है, जिसके बाद खौफनाक मिसाइलों से तबाही का काउंटडाउन शुरू हो चुका है। इसकी तमाम तरह डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है। मशरिक़ वुस्ता के अंदर एक खौफनाक जंग के साये मंडलाना शुरू हो चुके हैं। अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से 2 दिन पहले जब ईरान के ऊपर हमले करवाए गए और उन हमलों के बाद जब ईरान की जानिब से रद्द-ए-अमल दिया गया तो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अंकारा में बैठकर एक इंटेलिजेंस बेस के ऊपर के जो हमारे पास इंटेलिजेंस इतलात हैं कि ईरान हमें कत्ल करना चाहता है, और साथ ही ये कहा कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को ये भी इतलात मिली हैं कि उसे इसी सफ़र के दौरान कत्ल किया जा सकता है। फौरी तौर पे बरतानिया से अमेरिका का एयरफोर्स 1 जो स्पेशल उनका पुराना जहाज़ था, कतर की जहाज़ की बजाय उस जहाज़ को प्रेफर किया गया और वहाँ से जहाज़ तब्दील करके अमेरिकन प्रेसिडेंट वापस पहुंचे। जिसके बाद नाज़रीन अमेरिकन प्रेसिडेंट की जानिब से आज एक और स्टेटमेंट दी गई है जो कि बड़ी ख़तरनाक है। अमरीकी सदर ने कहा है कि मुझे हो सकता है वो कत्ल कर दें, अगर मैं मारा गया तो ईरान के ऊपर ऐसी बमबारी करना, ऐसी तबाही मचाना कि कुछ भी बाकी ना रहे। जबकि दूसरी तरफ एक और स्टेटमेंट अमेरिकन प्रेसिडेंट की जानिब से दी गई और इसमें कहा गया कि अगर मैं उस हमले के अंदर बच भी गया तो भी ईरान के ऊपर बहुत खौफनाक बमबारी करनी है। नाज़रीन, एक बात याद रखिएगा, अमेरिकन प्रेसिडेंट की जानिब से ये इतना बेवकूफ़ाना किस्म का बयान दिया गया है कि इसराइल को डायरेक्टली कहा जा रहा है, क्योंकि इसराइल तो चाहता है कि ईरान को तबाह कर दिया जाए, ईरान के ऊपर खौफनाक बमबारी की जाए और तबाहकुन अटैक किए जाए, यहाँ तक कि उसकी तो कोशिश है ईरान के ऊपर एटमी हमला कर दिया जाए। तो ऐसी सिचुएशन की जब अमेरिकन प्रेसिडेंट कह रहे हैं मेरे ऊपर हमला हुआ तो वो ईरान करवाएगा, अब ईरान की बजाय अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर ये एक फाल्स फ्लैग ऑपरेशन, फाल्स फ्लैग अटैक हो सकता है जो कि इसराइल की जानिब से, इसराइल की खुफिया एजेंसियों मोसाद की जानिब से करवाया जाए और करवा के खित्ते को एक खौफनाक तबाही से दोचार कर दिया जाए। नाज़रीन, अमरीकी सदर की जानिब से इस किस्म के बयानात देने का मकसद सिर्फ और सिर्फ ईरान के ऊपर दबाव बढ़ाना है, क्योंकि इस वक्त स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ का मामला जो है वो अमेरिकन प्रेसिडेंट के लिए डू और डाई वाली सिचुएशन बन चुका है। क्योंकि जब तक इन्होंने ईरान के ऊपर हमला नहीं किया था, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ की पोजीशन इंटरनेशनल रास्ते के तौर पे खुली थी, लेकिन उसके बाद ईरान ने उसको बंद किया और अब दोबारा उन्होंने बंद कर दिया है। अमरीकी सदर बावजूद कोशिश के और धमकियों के स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को खुलवा नहीं पाया है और अब अमरीकी सदर ने कहा है कि मैं कोई मेरे ऊपर अटैक होता है तो मेरी कत्ल होने की सूरत में और बच जाने की सूरत में, अटैक की सूरत में मेरे ऊपर फौरी तौर पे ईरान को तबाह बर्बाद कर दिया जाए। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि क्या अमेरिकन प्रेसिडेंट को एक फाल्स फ्लैग अटैक का निशाना बना के उन्हें गायब किया जाएगा फॉर द टाइम और उसके बाद ईरान के ऊपर तबाही मचाई जाएगी? ये बहुत बड़ा सवाल है और इसके बाद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कहा गया है, अमरीकी महकमा दिफा की जानिब से कहा गया कि अगले 24 घंटों में अगर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के हवाले से ईरान ऐलान नहीं करता कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ जो है वो इंटरनेशनल जहाज़ों के लिए आज़ादाना तौर पे खुली है, तो फिर हम अगले 24 घंटों के बाद ईरान के ऊपर बमबारी करेंगे। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि क्या अमेरिका जो है वो प्लानिंग कर चुका है इसराइल के साथ मिल करके वो ईरान के ऊपर खौफनाक हमला करेगा, या इस वक्त अमेरिका की जानिब से सिर्फ डेटरेंस जो है वो क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है? नाज़रीन, इसमें तो कोई शक ही नहीं है कि ईरान जो है वो अमेरिकी धमकियों को कोई खातिर में नहीं लाता, ना ही अमेरिकन प्रेसिडेंट के इन स्टेटमेंट्स को। इस पर उन्होंने कोई बयान नहीं दिया है। 2 दिन पहले जब इन्होंने अपने मुंह से गालियां तक और मुगल्लिज़ किस्म की जुबान का इस्तेमाल किया तो उसके बाद अमेरिकन जो ईरानी प्रेसिडेंट थे डॉक्टर मसूद पजेश्कियान, उनकी जानिब से कहा गया कि हम अमेरिकन प्रेसिडेंट को उनकी जुबान में उस तरीके से जवाब नहीं देंगे, इस तरह गाली का जवाब गाली में नहीं देंगे, अलबत्ता हमारा जो अपना मिशन है उसको हम जारी रखेंगे। अगर अमेरिका ने ईरान के ऊपर हमला किया तो उसको कई गुना ज्यादा ताकत से जवाब दिया जाएगा। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें, इस वक्त ईरान कुछ बड़ी कार्रवाई करने की प्लानिंग कर रहा है।
ایران کے پاس اس وقت میزائلز کی بہت بڑی تعداد موجود ہے۔ امریکی جو محکمہ دفاع ہے اس کی جانب سے اور امریکہ کی سینٹرل کمانڈ کے جو چیف ہیں ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ایران کے پاس اس وقت چھوٹی بڑی رینج کے 4000 کے قریب بیلسٹک میزائل موجود ہیں۔ ناظرین، ایران کی جو اصل طاقت ہے وہ بیلسٹک میزائل سے زیادہ وہ خوفناک ڈرونز ہیں جو کہ 2000 کلومیٹر دوری تک اپنے ٹارگٹ کو ہٹ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ابھی ریسنٹلی امریکہ کے جو بحرین کے اندر موجود جو 5th نیول ہیڈ کوارٹر کا فلیٹ ہے اس کو جو انہوں نے نشانہ بنایا، اس ہیڈ کوارٹر کو جو تباہی کا نشانہ بنایا ہے، اس کے ساتھ جو ویسٹ ایشین ان کی کمانڈ ہے اس کو مکمل طور پہ ان کی ایئر بیس کو تباہ کر دیا گیا، الارزق ایئر بیس جو اردن کے اندر موجود ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ایران کے پاس جو طاقت ہے وہ اس کے ڈرونز ہے، اور ڈرونز کی اس وقت بہت بڑی تعداد ایران کے پاس موجود ہے۔ روزانہ کی بنیاد پہ ناظرین اس جنگ کی بندی کے دوران بھی ایران کے پاس جو ہے وہ رشیا سے، چائنا سے ان ڈرونز کے حوالے سے جو کمپوننٹس ہیں وہ پہنچتے رہے، یہاں تک کہ ناظرین کچھ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ کنٹینرز جو جا رہے تھے ان کے اندر بھی اس طرح کی چیزیں تھیں، لیکن یہ انکنفرمڈ رپورٹس ہیں، ہم اس بارے میں کچھ وثوق سے نہیں کہہ سکتے، لیکن ریومرز یا سوشل میڈیا کے اوپر ڈسکشن البتہ ہوتی رہی ہے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت امریکہ جو ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ ایران ان کی مرضی کے مطابق جو ہے وہ سیز فائر کرے۔ امریکہ چونکہ جو پہلے سیز فائر کر چکا ہے اس پر پوری دنیا میں یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ایک سرنڈر والا معاہدہ ہے جو انہوں نے ایران کے ساتھ کیا ہے، اور ایران جو ہے وہ اس میں ڈومیننٹ پوزیشن کے اندر ہے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت ایران کی قیادت، جس میں ایران کے نئے سپریم لیڈر آیت اللہ سید مجتبی خامنائی جو ہیں وہ مکمل طور پہ جو ہے وہ پردے میں ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی جو ان کی پالیسیز ہیں اور انہوں نے جو نئی اپائنٹمنٹس کی ہیں وہ یہ ظاہر کر رہی ہیں کہ ایران اس وقت مکمل طور پہ تیار بھی ہے اور ایک لمبی جنگ کی تیاریاں کر کے بیٹھا ہوا ہے۔ ایران کے پاس ایک محتاط اندازے کے مطابق تقریباً 3 سے 3.5 لاکھ کے قریب ڈرونز موجود ہیں، اور وہ انتہائی گہرائی کے اندر ایسی انسٹالیشنز میں ہیں جہاں پر امریکہ کی پہنچ نہیں ہے۔ 2 دن پہلے امریکن پریزیڈنٹ کی جانب سے یہ بیان دینا کہ ایران کے یورینیم کے ذخیرے اتنی گہرائی کے اندر ہیں ہم وہاں پہ نہیں پہنچ سکتے، تو پھر امریکہ کے صدر کے چند دن پہلے، چند مہینے پہلے کہ یہ بیانات کہ ہم نے ایران کے اوپر حملہ کر کے ان کو ایٹمی صلاحیت بننے کے قابل ہی نہیں چھوڑا، اور اب یہ کہنا جی کہ ہم یورینیم تک پہنچ نہیں سکتے ہیں، تو یہ بڑی عجیب قسم کی سٹیٹمنٹ ہے۔ دنیا کو اس وقت فٹ بال بنایا ہوا ہے۔ امریکن پریزیڈنٹ ایک بیان دیتے ہیں، اس کے ساتھ ہی عالمی مارکیٹ کے اندر تیل کی قیمتیں جو ہیں وہ نیچے آ جاتی ہیں، ادھر ایک میزائل چلتا ہے تو قیمتیں آسمان پہ چلی جاتی ہیں، گولڈ کی قیمت کریش کر رہی ہے، عالمی سٹاک مارکیٹ کے پرخچے اڑے پڑے ہیں۔ اس تمام سینیریو کے اندر اگر دیکھا جائے تو ناظرین یوں لگ رہا ہے کہ امریکن پریزیڈنٹ پوری دنیا کے ساتھ ایک گیم کھیل رہے ہیں، اور یہ گیم جو ہے وہ اب عام لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ امریکن پریزیڈنٹ کی جانب سے ایسے واویلیاں ماری جا رہی ہیں، تو ایسا نہیں ہے، یہ پوری پلانڈ گیم جو ہے وہ اس وقت چل رہی ہے۔ ایران جو ہے اس وقت بالکل واضح الفاظ میں کہا ہے کہ جی اسٹریٹ آف ہرمز سے اگر گزرنا ہے تو ایرانی پرمیشن کے بغیر آپ نہیں گزر سکتے، اور دوسرا امریکہ کو اپنا لب و لہجہ اور اپنی دھمکیاں جو ہیں وہ اس کو کنٹرول کرنا ہوگا، ادروائز ہم جنگ کے لیے تیار ہیں۔ تو ناظرین، اگلے 24 گھنٹوں کے بعد کیا ہوتا ہے، کہ امریکہ ایران کے اوپر خوفناک حملہ کرتا ہے، جواب میں ایران کس قسم کا ریٹیلیٹ کرے گا یہ میٹر کرتا ہے، کیونکہ اب کی بار ایران کے پاس پہلے سے زیادہ خوفناک ہتھیار موجود ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے، کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔